आइए मैं आपको बताऊं, एक ऐसी लड़की जो ऐसे ही मॉडर्न रास्ते पर चलकर, ऐसे ही मॉडर्न बनकर किसी मुनकिरे इस्लाम के साथ नाजायज ताल्लुकात कायम कर बैठी। बहुत सारे उसने मामलात कहे, हमें कोई पूछने नहीं आया, हमसे कोई रिश्ता मांगने नहीं आया, ये हुआ वो हुआ वो हुआ। जानती है उसकी दर्द भरी कहानी सुनो, जबान मेरी है बात उसकी। वो लड़की कहती है, इब्तिदा में तो कॉलेज से मुझे मोहब्बत का झांसा देकर एक लड़की सहेली बन गई, वो भी मुनकिरे इस्लाम थी। सहेली बनने के बाद उसने मुझे बहुत पटाया फुसलाया और मुनकिरीन इस्लाम के त्यौहार में बुलाया, और बुलाने के बाद चंद लड़कों से मिलाया, ये मेरा भाई, ये कजन, और ये फुला और ये फुला। और बाद में इतनी आओ भगत की गई, इतनी जो है वो तोहफे ताइफ दिए गए। वो लड़की घर आती है, आने के बाद अपने माँ बाप को बड़ी तारीफ करती है कि वो फुला लोग तो इतनी इज्जत करते हैं लड़कियों की, और ऐसा करते हैं और वैसा करते हैं और वैसा करते हैं। माँ बाप भी जो है वो मुतासिर हुए, माँ बाप के लिए भी तोहफे ताइफ भेजे गए थे। फिर उसके बाद वो सहेली बनने का नाटक रचने वाली लड़की जिसने लड़कों से ताल्लुकात कायम करवाए थे, उसमें से एक लड़का जो मुनकिर इस्लाम था, कलमे का मुनकिर था, अल्लाह अकबर, उस जालिम ने धीरे धीरे ताल्लुक पैदा किए, और ताल्लुक पैदा करने के बाद फिर घूमने फिरने का सिलसिला शुरू हो गया। घूमने फिरने के सिलसिले के बाद फिर गिफ्ट और पता नहीं काय काय का सिलसिला शुरू हो गया। और फिर जानती हो मेरी बहनों, याद रखना, अव्वल भी इस्लाम में अमन है, आखिर भी इस्लाम में अमन है। दीन को हल्का मत समझो, दीन छोड़कर कहीं ना जाओ। याद रखना मेरी बहनों, जब जब दीन को पीठ के पीछे डालोगी, तबाही और बर्बादी तुम्हारा मुकद्दर बनेगा। इस दुनिया में पहली और आखिरी मर्तबा आए हैं सब लोग, न इससे पहले कभी आए थे, ना मरने के बाद इसके बाद कभी दुनिया में आओगी। ये दुनिया में पहली और आखिरी मर्तबा आना है। बर्बादी के चक्कर में ना पड़ो, दीन छोड़कर ना जाओ, मुस्तफा जाने रहमत का निजाम रहमत छोड़ करके ना जाओ। ऐ खातूने जन्नत की कनीजो, वो लड़की कहती है, अल्लाह अकबर, अपने इंटरव्यू के अंदर वो कहती है, जब उस सहेली ने लड़कों से राब्ता करा दिया और फिर उस लड़की का जहन बना दिया गया, जब खून एक है, आंख में आंसू एक है, दिल की धड़कनें एक जैसी है, और फिर ये एक जैसा और वो एक जैसा है, तो फिर शादी के रास्ते में मजहब रुकावट क्यों बने? किसी भी मजहब से शादी हो सकती है। अल्लाह अकबर, ये फिक्र उस लड़की को दी गई। समझाने वालों ने समझाया, मनाने वालों ने मनाया, बहुत मेहनतें की गई, लड़की को समझाया गया, बेटी अपने मजहब का कानून कानून है, इसलिए कि अल्लाह का नाजिल किया हुआ कानून है। अल्लाह का इरशाद है कि कोई मोमिन औरत किसी मुशरिक से निकाह नहीं कर सकती, और कोई मोमिन मर्द किसी मुशरिका से निकाह नहीं कर सकता। बल्कि कुरान ने यहां तक कहा, अगर कोई मुशरिक तुम्हें बहुत अच्छा लगता है और तुम्हें बहुत भाता है और तुम्हें बहुत पसंद आता है, तो उस मुशरिक आजाद से वो गुलाम बेहतर है जो मोमिन हो। मुशरिक आजाद से मोमिन गुलाम बेहतर है निकाह के लिए। और फरमाया कि किसी आजाद खूबसूरत मुशरिका से कोई कनीज बेहतर है जो वो रिश्ते के लिए, इसलिए कि हमारे यहां अहमियत ईमान को है, इस्लाम को है। लोग अपने अपने मेयार की बात करते हैं, लोग अपने अपने ताल्लुकात की बात करते हैं, लोग अपनी अपनी बिरादरियों की बात करते हैं। इस्लाम कहता है सबसे अव्वल ईमान है, सबसे अव्वल इस्लाम है। अल्लामा जामी कहते हैं, बंदे इश्क शुदी तरके नसब कुन जामी, कि फुला इब्ने फुला चीजें नीस्त। इसकी उसकी औलाद कहलाना वो फख्र की बात नहीं है, मुस्तफा जाने रहमत की गुलामी ये बड़ी चीज है, इससे बढ़कर कोई चीज नहीं है। ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, उसी तरह की जैसे आजकल लड़कियों को भूत सवार है, लड़कों को भूत सवार है, ऐसे ही भूत सवार एक लड़की की दास्तान में आपको अपनी जबानी सुना रहा हूं, ताकि आंखें खोल लो और होशियार हो जाओ। मेरे इमाम ने कहा था, सूना जंगल रात अंधेरी, छाई बदली काली है, सोने वाले
والو جاگتے رہیو، چوروں کی رکھوالی ہے، سونا بن ہے، سونا پاس ہے، سونا زہر ہے، اٹھ پیارے تیری گٹری تاکی ہے اور تو نے نیند نکالی ہے، آنکھ سے کاجل صاف چرا لے، یا وہ چور بلا کے ہیں، تیری گٹری تاکی ہے اور تو نے نیند نکالی ہے۔ اللہ اکبر۔ تو وہ لڑکی جسے عشق کا بھوت سوار تھا، یہ کوئی عشق نہیں، جسے محبت کا بھوت سوار تھا، یہ کوئی محبت نہیں، وہ لڑکی کہتی ہے سہیلی کا ڈھونگ رچنے والی لڑکی نے جب لڑکے سے لڑکوں سے تعلقات جڑوائے اور ایک لڑکے نے اللہ اکبر آفر کیا افیئر کا اور محبت کے جھانسے میں دے کر کے مجھے پھانس لیا، پھر اس کے بعد گھومنا پھرنا، تحفے طائف کا تبادلہ، اور ایک دن یہ آیا کہ وہ لڑکی اس منکر اسلام سے شادی کرنے کے لیے تیار ہو گئی، نکاح کرنے کے لیے اس مشرک سے تیار ہو گئی، اور پھر کیا ہوا؟ سمجھانے والوں نے سمجھایا، رونے والے روئے، آہو بکا کرنے والوں نے کیا۔ یاد رکھنا میری بہن، ماں باپ کو کا دل دکھا کر کوئی حج کو جائے تو اللہ اس کا حج قبول نہیں کرتا، ماں باپ کا دل دکھا کر پورے خاندان کو بے چین اور بے قرار کر کے پوری خاندان کی ناک کٹا کے کوئی شادی کرے، اللہ اسے کیسے خوشیاں عطا کرے گا؟ اور پھر کیا ہوا؟ اس نے منکر اسلام کے ساتھ شادی تو کر لی، مشرک کے ساتھ شادی تو کر لی، لیکن پھر کیا ہوا؟ وہ لڑکی کہتی ہے ایک دو دن چین کے گزرے تھے، پھر اس کے بعد وہ لڑکی نے کہا وہ دن آیا کہ ایک کمرے میں مجھے داخل کیا گیا اور کئی لڑکے وہاں جمع تھے، اور سارے لڑکے مجھ پر ایسے ٹوٹ پڑے جیسے بھوکا دسترخوان پہ ٹوٹ پڑتا ہے۔ میں اپنے شوہر کو پکارتی رہی، آواز دیتی رہی، مگر اس ظالم نے میری کوئی مدد نہ کی، اور وہ وہاں پر کھڑا رہا یہاں تک کہ کئی مردوں نے مجھے اللہ اکبر جیسے بھوکا دسترخوان پہ ٹوٹ پڑتا ہے ویسے میرے ساتھ سلوک کیا، بدسلوکی کی، اور وہ کھڑا ہوا تماشا دیکھتا رہا، یہاں تک کہ جب میری جان پر یہ بار ہو گیا کہ میں مر سکتی ہوں اور ادمری ہو گئی ہوں، ان ظالموں نے مجھے چھوڑا، میں چیختی اور چلاتی رہی، آخر کار جب میری جان بھی اس کے بھی لالے پڑ گئے تو پھر حال یہ ہوا جب وہ چھوڑ کر کے چلے گئے تو بعد میں جس کو اپنا دوست، اپنا شوہر، رفیق سفر سمجھتی تھی، اس نے بھی منہ پھیر لیا، اور لاسٹ میں نوبت یہ آئی کہ مجھے طوائف خانے میں داخل کرنے کا پلان بن گیا، مگر اب حالات یہ تھے وہ جس کو شوہر سمجھ کر میں نے جس کی محبت کے جھانسے میں اپنا گھر چھوڑا، مذہب چھوڑا، سب چھوڑا، اس کے لیے ساری قربانیاں دی تھی، میں نے سوچا تھا کہ یہ رفیق سفر بنے گا زندگی کے لیے، وہ ظالم نے تو منہ موڑ لیا اور طوائف خانے تک پہنچانے کی نوبت آ گئی، لیکن اللہ اکبر اب میں پلٹ کر ماں باپ کی طرف جانا چاہتی تھی تو وہ معاشرہ بھی مجھے قبول کرنے کے لیے تیار نہ تھا، اور اس نے اللہ اکبر پھر یہ دکھ بھری کہانی سنائی۔ آپ جانتی ہیں میری بہنوں، اللہ اکبر پھر وہ ایک مدرسے میں لا کر کے ڈالنی جانے والی تھی، اور مدرسے کے داخلے کے لیے بات کہی گئی، ہم نے بہت کوششیں کی، کاوشیں کی کہ کسی طرح مدرسے والے اس کو لے لیں، مدرسے والوں نے کہا ذمہ کون لے گا؟ اللہ اکبر یہ صورتحال ہے، یہ دردناک، یہ تو ایک داستان ہمارے سامنے آئی، ایسی درجنوں دکھ کی داستان ہے۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، یاد رکھنا جو قوم خدا سے وفا نہ کرے، وحدہ لا شریک سے وفا نہ کرے، جو قوم رسول اللہ سے وفا نہ کرے، وہ قوم کسی عورت سے کیا وفا کر سکتی ہے؟ اس لیے آوارگی کی راہ پہ نہ جاؤ۔ اور پھر آپ کو بتاؤں یہ ناجائز تعلقات کسی مسلم سے ہو یا منکر اسلام سے ہو، ناجائز تو ناجائز ہے، حرام تو حرام ہے۔ میری بہنوں آپ کو بتاؤں، دل کے کانوں سے سن لو، اللہ اکبر جب مرد کسی سے افیئر کے معاملات کرتے ہیں، ناجائز تعلقات قائم کرتے ہیں تو صرف اپنی جنسی خواہش کی تسکین کے لیے، صرف اپنی ہوس کا نشانہ بنانے کے لیے، اور یاد رکھنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے حدیث قدسی میں، اللہ پاک نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا موسیٰ جو دنیا میں زنا کرے گا میں اس کو آگ کا کرتا پہناؤں گا، اس کو آگ کا لباس پہناؤں گا، اور اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں حضرت موسیٰ کلیم سے اللہ نے فرمایا جس کو میں جب آگ کا کرتا
मर्दों को और औरतों को जब मैं जहन्नम की आग का कुर्ता पहनाऊंगा वो इतना वजनी होगा कि अगर वो किसी पहाड़ पे रख दिया जाए तो पहाड़ भी रेजा रेजा हो जाए, जिससे पहाड़ भी रेजा रेजा हो जाए, ऐसा कुर्ता जहन्नमी मर्दों को और जहन्नमी औरतों को आग का बना हुआ कुर्ता पहनाया जाएगा। मेरी बहनों बताओ, जब पहाड़ रेजा रेजा उस कुर्ते की वजह से होगा तो इंसान के जिस्म का क्या बनेगा, इंसान के जिस्म का हाल क्या होगा। अल्लाह अकबर। इसलिए ये दुनिया है, दुनिया, इस फरेबी और मक्कार दुनिया से दिल न लगाओ, हराम काम न करो,